बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहल खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर जो कुछ सामने नज़र आ रहा है ये सिर्फ 1% है और 99% पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स पसे पर्दा हो रही हैं। बैकडोर चैनल्स इस वक्त बहुत ज़्यादा इस्टेब्लिश हो चुके हैं, कम्युनिकेशंस चल रही हैं और हर जानिब बहुत कुछ हो रहा है। लेकिन इस सारे मामले के अंदर मुक़्तदर हल्के इस वक्त किस तरह से परेशान हो चुके हैं और अब रंग में भंग पड़ने की भी इत्तलात सामने आ रही हैं और किस तरह से इमरान खान और जनरल कमर जावेद बाजवा की जो एक मुबैना मुलाकात के दावे हैं, इन्होंने पहिया उल्टा घुमाया है और दोनों फरीक़ैन इस वक्त किस मामले पर किस पॉइंट पर डट चुके हैं और दोनों साइड से ये कहा जा रहा है कि मैं नहीं मानता, हम नहीं मानते और अब कॉम्प्रोमाइज़ करने पर दोनों फरीक़ैन तैयार नहीं हैं और किस तरह से मुक़्तदर हल्के फंसे हैं, ये सारी डिटेल्स आपके सामने रख देते हैं। सबसे पहले तो जब ये ख़बरें आईं कि मुक़्तदर हल्कों की मुलाकात हुई इमरान खान साहब से, इमरान खान साहब ने जो फार्मूला प्रपोज़ किया है कि अगली हुकूमत आने तक, अगला वज़ीर आज़म आने तक डेफरमेंट कर दी जाए, मौखर कर दी जाए तैनाती, और तब तक ऑब्वियसली ऑटोमेटिकली जो मौजूदा चीफ़ हैं वो उस वक्त तक कंटिन्यू ही वो करेंगे, क्योंकि कमांड के बगैर पाकिस्तान की अफवाज तो नहीं इस तरह से फंक्शन कर सकती हैं कि इंतहाई प्रोफेशनल इदारा है और फ़ौज में ये बहुत ज़रूरी भी होता है। तो इस सब के अंदर कुछ चीज़ें हैं जो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। नून लीग का एक पूरा सेल पहले तो एक्टिव हुआ, उन्होंने फिर से ये रंग देने की कोशिश की जी कि डील हो गई है, मामलात हो गए। यहाँ तक कहा गया कि एक और मुलाकात हुई जिसमें जनरल बाजवा के साथ जनरल फैज़ भी थे और उस मुलाकात के अंदर अगले चीफ़ की तैनाती फ़ाइनल हो चुकी है, इमरान खान का वापस आना लिखा गया है और ये कोई लाने की बात नहीं बल्कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन से भी इमरान खान ने आना है। ये तो अब खैर नून लीग भी इस बात को रियलाइज़ कर चुकी है और वो अब ये नहीं कहते कि इमरान खान के लिए कुछ मैनेज किया जाएगा, क्योंकि अब इमरान खान अवाम का लाडला बन चुका है और अवाम अब उसे मुंतखब करवाएगी। लेकिन अब जी ये इस सारे मामले के अंदर कुछ चीज़ों को दूसरा रंग देने की भी कोशिश कर रहे हैं और सबसे ज़्यादा नुकसान ऑब्वियसली शहबाज ग्रुप को भी हो रहा है और उन्हें समझ नहीं आ रही वो क्या करें। तो गरीदा फ़ारूकी साहिबा ने एक ट्वीट किया है और इनके जो मुसद्दक़ा ज़राए हैं गरीदा फ़ारूकी साहिबा के, उनके मुताबिक इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान ना तो किसी डील की कोशिश हुई है और ना ही कोई डील अंजाम पाई है। इस हवाले से तमाम बातें महज फेक न्यूज़ हैं या फिर क़ियास आराइयाँ हैं। ये इन्होंने दावा किया है कि कोई डील नहीं हुई इमरान खान साहब की मुक़्तदर हल्कों से। खैर, इससे पहले मुक़्तदर हल्कों से जो डील होना है वो एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम होता था इमरान खान साहब पर और अब ये नैरेटिव इस तरह का बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस चीज़ को ज़रा बैकएंड पे रखिएगा और अब समझिएगा कि इस वक्त हो क्या रहा है। इस तरह की स्टेटमेंट्स देना, एहसन इकबाल साहब का ये कहना कि जहर हम खाएं हलवा वो खाएं, आज उन्होंने एक नई स्टेटमेंट दिया। उन्होंने कहा है कि इस वक्त 1/3 मुल्क सैलाब में डूबा हुआ है, इलेक्शंस जो हैं वो अपने मुकर्ररा वक्त पर होंगे और ये एक बड़ी अहम स्टेटमेंट है एहसन इकबाल की तरफ से। इसके साथ ही साथ ख्वाजा आसिफ जो है उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है कि जी मुल्क में आम इंतखाबात आइंदा बरस अगस्त में होंगे, जबकि नए आर्मी चीफ की तैनाती मौजूदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ नवंबर में ही करेंगे और ये एक बड़ी अहम इनकी तरफ से भी स्टेटमेंट कंसिडर की जा रही है कि ये एक मामला है। अब इस सब के अंदर इमरान खान साहब जो है वो तो बारगेनिंग पोजीशन में नहीं है। इमरान खान साहब इस वक्त बिल्कुल अपर हैंड है, हर तरह की डील, हर तरह की गुफ्तगू, हर तरह के मामलात। इसलिए तो ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा है ना कि हम बैठने के लिए तैयार हैं इमरान खान साहब के लिए भी, उनके साथ भी बैठकर हम बात करने के लिए तैयार हैं। इमरान खान इस वक्त बिल्कुल विनिंग पोजीशन में है और वो अपने मुतालबात मनवाने की पोजीशन में। अगर किसी ने कॉम्प्रोमाइज़ करना है अपने मुतालबात के ऊपर तो वो सिर्फ और सिर्फ इम्पोर्टेड गवर्नमेंट है, उसके अलावा और कोई नहीं है। अब यहाँ पर जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, क्योंकि मुलाकातें तो हो रही हैं, चैनल्स इस्टेब्लिश किए जा चुके हैं, कम्युनिकेशन चल पड़ी है, मामलात डिस्कस हो रहे हैं, एतमाद के फुकदान जो था इमरान खान साहब का इस निज़ाम के ऊपर कि इस सिस्टम के तहत इलेक्शंस नहीं होंगे, क्योंकि उनका सिर्फ मुतालबा इलेक्शन नहीं, फ्री एंड फेयर इलेक्शन है। इमरान खान की अगर 2/3 बनती हुई और इमरान खान को अगर फिर से उस तरह की हुकूमत लूली लंगड़ी दे दी गई जो पिछली थी, वो भी इमरान खान साहब के साथ जुल्म होगा और इस तरह की तो वारदात डल सकती है ना कि प्राइम मिनिस्टर तो बनवा दिया जाए लेकिन इमरान खान के हाथ पाँव फिर बंधे हों, इमरान खान रहमो करम पर हो इत्तेहादियों के। अब ऐसा लग रहा है कि जो मुक़्तदर हल्के हैं वो पॉलिटिकल हारमनी चाहते हैं, वो सियासी इस्तेहकाम की जानिब बढ़ना चाहते हैं, लेकिन विदाउट हार्मिंग ऑल, यानी सबको
نقصان پہنچائے بغیر کوئی ایسا فارمولہ نکالنا چاہ رہے ہیں جو ون ون سچویشن کریٹ کر لے تمام تر پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز کے لیے۔ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ایز سون ایز پاسبل، جتنی جلدی ہو سکے وداؤٹ ویسٹنگ اے سنگل ڈے، عمران خان صاحب کا مطالبہ وہی ہے کہ الیکشنز ہوں، لیکن پی ڈی ایم جو ہے وہ ریلیکٹنٹ ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اتنے سخت فیصلے کیے اور اب آپ ہمارے ساتھ ایسے تو نہ کریں، اب ہمیں تھوڑا سا تو کچھ بہتری لانے دیں۔ البتہ بہتری کی امید ان کے ٹینیور میں تو بالکل بھی نہیں ہے، لیکن اب ظاہری بات ہے کہ یا تو عمران خان صاحب یا پھر پی ڈی ایم، ان میں سے کسی ایک کو پیچھے تھوڑا سا اپنے سٹانس سے پیچھے ہٹنا پڑے گا، اور پی ڈی ایم کا اس وقت میرٹ پر ہٹنا بنتا ہے۔ ان کے اپنے لوگ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس وقت بارگیننگ پوزیشن میں یا ریزسٹ کرنے کی پوزیشن میں بالکل بھی نہیں ہے، اور اس وقت مقتدر جو ہے، مقتدر حلقے طاقت کا سرچشمہ جہاں پر ہے، وہ اس معاملے کو افہام و تفہیم سے حل کرنا چاہ رہے ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس نے پی ٹی آئی عمران خان صاحب کے حوالے سے جو نو کانفیڈنس موو پاکستان تحریک انصاف ایک پلان کر رہی ہے کہ صدر مملکت جو ہے وہ اعتماد کا ووٹ لینے کا کہہ دیں۔ اس سب کے اندر مقتدر حلقے اگر نیوٹرل ہوتے ہیں اور اگر ایم کیو ایم کو فیصلہ کرنے دیا جاتا ہے ان کی اپنی سیاسی سوچ کے تحت، جو کہ آبویسلی شہباز شریف کا ساتھ دینے والی سوچ کسی میں نہیں ہے، کیونکہ یہ تو اپنی سیاست ختم کرنے والی بات ہے، یہ تو اپنی سیاست پر خودکش حملے کے مترادف ہے۔ کوئی پاگل ہوگا جو اس وقت ان کے ساتھ رہے، اپنی سیاست ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کرے گا۔ پبلک پلس اتنی خطرناک اور ان لوگوں کو بھی ریئلائز ہو چکا ہے۔ تو اس سب کے اندر اسٹیبلشمنٹ جو ہے اگر وہ نیوٹرل رہتی ہے اس ووٹ آف کانفیڈنس میں، جو اعتماد کا ووٹ لینے کا اگر پریزیڈنٹ آف پاکستان کہہ دیں، اس سے بہت کچھ واضح ہو جائے گا، اسٹیبلشمنٹ کی نیوٹرالٹی کا پتہ چل جائے گا پاکستان تحریک انصاف کو، عمران خان صاحب کو۔ لیکن عمران خان صاحب جو ہیں اس وقت اگر کھل کر بات کی جائے اور آپ کو میں کچھ بتاؤں ان کی سوچ، تو پی ٹی آئی جو ہے یہ بہت کیئرفلی موو کر رہے ہیں، ایک ایک قدم جو ہے وہ پھونک پھونک کر رکھا جا رہا ہے، کیونکہ جو بہتری آئی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ریلیشنز میں، پاکستان تحریک انصاف اب اسے ہارم نہیں کرنا چاہتے اور وہ معاملات کو اس نو ریٹرن پر نہیں لے کر جانا چاہتے جس پر وہ پہلے جا چکے تھے۔ جو سرد مہری کم ہو رہی ہے، معاملات بے شک گرم جوشی کی طرف نہ جائیں۔ دیکھیں، دوستی ہونا یا پھر سے وہ سارے معاملات ایک ہونا، یہ اس وقت پی ٹی آئی کا بالکل بھی آپ کہہ لیں کہ پی ٹی آئی یہ نہیں چاہتی، کیونکہ پی ٹی آئی ود اور وداؤٹ دی اسٹیبلشمنٹ، پی ٹی آئی اور عمران خان کی وکٹری 100% کنفرمڈ ہے، لیکن وہ بس یہ چاہتے ہیں کہ ایک تو کشیدگی نہ ہو، دوسرا کوئی چیز دل میں نہ رہے، تیسرا کوئی پارٹی نہ بنے، اور انہیں ایک لیول، ایک فری اینڈ فیئر الیکشن دیکھیں نا، عوام کو ڈیسائیڈ کرنے دیں، اور پی ٹی آئی اس بارے میں کانفیڈنٹ ہے۔ البتہ جو پی ڈی ایم ہے وہ اس معاملے پر نہیں آ رہی، اور دونوں فریقین اس وقت اپنے اپنے موقف جو ہے وہ اس پر ڈٹے ہوئے ہیں، اپنے اپنے موقف کے اوپر اس وقت مکمل طور پہ ہیں، اور اس وقت جو پریشانی ہے، جو پھنسے ہوئے ہیں، غالباً ایسے ہی لگ رہا ہے کہ جو سارے معاملے کے اندر پولیٹیکلی اپنا، اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ نرم مداخلت یا پھر اپنا کردار ادا کرنے کی بھی پہلے بھی باتیں ہوئیں، اس کو بہت اچھی طرح سے ریسیو نہیں کیا گیا تھا دونوں اینڈ سے، لیکن آبویسلی اینڈ پر پاکستان کے پولیٹیکل میس کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت کچھ کرنا پڑے گا، اور اصل طاقت عوام ہے، اور عوام نے اگر ضد بنا لیا عمران خان کو، عوام نہیں اس سیٹ اپ کو مان رہی، عوام نہیں اس فارمولے کو مان رہی، عوام نہیں اس نظام کو مان رہی، پھر کوئی کچھ نہیں کر سکتا، اور پھر اتنا زبردستی منوایا نہیں جا سکتا۔ کتنوں کو آپ پکڑ لیں گے، کتنوں کو نکالیں گے، وہی بات کہ حاکم شہر سزا سوچ کے چپ بیٹھا ہے، ساری بستی کو وہ بستی سے نکالے کیسے، پھر ساری بستی کو ہی خالی کر دیں، 22 کروڑ کو نکال دیں، پھر ادھر کس پہ حکمرانی کریں گے۔ تو یہ ساری چیزیں اس وقت پائل اپ ہوتی جا رہی ہیں، اور یہ بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہیں، یہ بہت اہم ترین ڈیولپمنٹس بھی ہیں، اور یہ اس پورے معاملے کو جو ایک رنگ دے رہی ہیں، ایک پریشانی کی سی کیفیت ہے۔ دونوں سائڈز اس وقت مکمل طور پہ ورڈ ہیں کہ ہم کریں تو کیا کریں، کیا نہ کریں۔ تو یہ ساری چیزیں اب دیکھتے ہیں کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، لیکن ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق خان صاحب کا جو مطالبات ہیں وہ جائز بھی ہیں، اس کے پیچھے عوام بھی ہے، یہ ایک سب سے بڑا فیکٹر ہے۔ تو عمران خان صاحب کا ڈٹنا تو بنتا ہے، اور پی ڈی ایم کے جو مطالبات ہیں وہ عوام کے مطالبات نہیں ہیں، وہ ان کے اپنی سیاست کے لیے مطالبات ہیں۔ تو آبویسلی کمپرومائز اگر کسی کو کرنا پڑے گا، سیٹلمنٹ بنانی پڑے گی، تو وہ پی ڈی ایم کو کچھ نہ کچھ پیچھے ہٹنا پڑے گا، ورنہ پھر معاملات ان کے بھی ہاتھ سے نکل جائیں گے۔ پھر عمران خان صاحب تو اپنی تیاری پکڑے ہوئے ہیں، اور فواد چودھری صاحب نے بھی کہہ دیا ہے کہ حکومت انتخابات کی طرف نہ بڑھی تو فائنل کال دیں گے، تمام تنظیموں کو کہہ دیا ہے کہ وہ مہنگائی کے خلاف احتجاج کریں، 2 ہفتوں میں یہ فائنل کال دی جا سکتی ہے، اور اگر ہمیں حکومت کی طرف سے کچھ چیزیں نہ نظر آئیں تو یہ ایک فیکٹر ہے۔ کور کمیٹی کے اجلاس میں یہ چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔